थी। प्राइम मिनिस्टर साहब ने रबीउल अव्वल महीने के हवाले से उन्होंने कहा कि इस महीने को हम धाम-धूम से मनाएंगे। 12 रबीउल अव्वल भी संडे को शायद प्राइम मिनिस्टर साहब ख़ुद खिताब करेंगे, जिसमें फिर उसमें गवर्नर हाउस में अपने वर्कर्स को और पार्टी को मैं एक बात तो ज़रा खुशी से ये अनाउंस करूँगा कि प्राइम मिनिस्टर साहब जो आजकल बात करते हैं वो दीन की बात करते हैं, इस्लाम की बात करते हैं। वो इस्लामी दुनिया के अब इंटरनेशनल लीडर हैं और इस खित्ते के हवाले से या आपके अफ़गानिस्तान के हवाले से जो उन्होंने फ़ैसले किए हैं और अल्लाह की मेहरबानी से अब मुल्क को जिस मकसद के लिए ये पाकिस्तान बना था इस्लाम के लिए उसी तरफ लेके जा रहे हैं। और ख़ान साहब अपने किरदार से भी साबित कर रहे हैं कि वो किसी करप्शन किसी और काम में अभी भी देखें लिस्ट आई तो उसमें ख़ान साहब के हवाले से, हालांकि उसको कंफ्यूज करने की कोशिश की गई कि वो ज़मान टाउन नंबर 2 और फलाना किसी और का घर ख़ान साहब के खाते लगा रहे थे, ए और बी होगा लाजमी को इसमें। तो बहरहाल ख़ान साहब ने आज ये हमें हुक्म दिया है कि पार्टी को, और ये बात जो कहते हैं ना माशरे की बुराई, कि ये सारी माशरे की बुराई हकीकत है। हमारे आहिस्ता आहिस्ता माशरे में बुराई फैलती जा रही है। जब माशरे में बुराई होगी तो अच्छाई को कोई कबूल नहीं करेगा। तो वो कहते हैं कि अब इसका तज़किरा करें। वो जब भी किसी तकरीर या 3 साला वो जो कारकर्दगी वाला जो फंक्शन था उसमें, कल परसों जब यहाँ आए वर्कर्स के फंक्शन में, वो सिर्फ माशरे की इस्लाह की और ये जो हमारे मीडिया के थ्रू बुराइयाँ फैल रही हैं या वेस्ट की चीज़ें जो आ रही हैं हमारे पास, उसको वो टारगेट करते हैं और उलमा को और हमारे मशाइख को सबको वो इस बात में साथ लेके चलना चाह रहे हैं। और ये रबीउल अव्वल का महीना वो ज़रा हमारे पार्टी के हवाले से पाकिस्तान के हवाले से मनाना चाह रहे हैं और इतवार से वो पहले रबीउल अव्वल से शुरू करेंगे। हमें ये हुक्म दिया है कि आप डिस्ट्रिक्ट्स में सबको हुक्म दें कि वो डिस्ट्रिक्ट्स में भी मनाएं, डिवीजन्स में भी, निचले लेवल पे भी। वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रियासत मदीना की बात करते हैं तो वो साबित करना चाहते हैं कि वी मीन इट, और उसी तरह से उसको प्रमोट भी करना चाहते हैं। और जो हमारे इक़दार हैं इस्लामी इक़दार उनकी जो है ना वो भी नाफिज करना चाहते हैं। तो इसी सिलसिले में हमारी मीटिंग थी। अभी मुझे इन्होंने बताया कि यहाँ भी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी हुई है और नीलोफर बख्तियार भी आई हुई थी, तो फिर उस सिलसिले में हम हाज़िर हुए हैं। मुझे तो इन्होंने अचानक माइक पकड़ा दिया है, बाकी तो जो ये बताइएगा। एक मिनट छोड़ा, मैं खुशनसीब हूँ। आज हमारे सिंध का एक बहुत बड़ा नाम अरबाब गुलाम रहीम साहब, जो कि जो चीफ मिनिस्टर जब रहे तो 3.5 साल में अल्हम्दुलिल्लाह चीफ मिनिस्टर हाउस का कभी करप्शन में नाम नहीं आया। मैं कहना चाहता हूँ कि ये वो लोग हैं जिनको हम सियासी के बजाय रूहानी तौर पे भी इनको फॉलो करना चाहिए कि इतने बड़ी जगह रहने के बावजूद इन्होंने उस हाउस का नाम बदनाम नहीं किया। आज चीफ मिनिस्टर वो शख्स बैठा है जो कि सिर्फ बदनामी का बाइस बन रहे हैं। आज चीफ मिनिस्टर साहब वो हैं। और आज मैं बताता चलूँ अरबाज साहब की मौजूदगी में बहुत सारे सिस्टम चले, आज मैं बताऊँगा नहीं। यहाँ अद्दी सिस्टम चला, टप्पी सिस्टम चला, यूनुस सिस्टम चला, ओमनी सिस्टम चला, बहुत सिस्टम चले, जरदारी सिस्टम चला। एक नया सिस्टम आ गया है, एक नया सिस्टम उसमें चला है जिसको हेड बिलावल साहब कर रहे हैं। उसकी मैं इंशाल्लाह 2-3 दिन में तफसील बयान करूंगा। उसमें 2-3 खवातीन है, 2-3 नौजवान है, एक बड़ा भरपूर सिस्टम है जो खुफिया तरीके से चल रहा है। 2-3 दिनों में इंशाल्लाह मैं बताऊंगा कि कौन सा इस वक्त वज़ीर आला सिंध और बिलावल साहब की कनाइनेंस में कौन सा सिस्टम चल रहा है। बाकी सवाल कीजिए। आज मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। इंशाल्लाह हमने दावत भी करनी थी अरबाब साहब की कि आज यहाँ मौजूद है। अच्छा अरबाब साहब ये बताइएगा कि अभी जो सदारती ऑर्डिनेंस जारी हुआ है नेब के हवाले से, तो ये पार्लियामेंट मौजूद है, पार्लियामेंट के होते हुए भी ऑर्डिनेंस पे ऑर्डिनेंस जारी किए जा रहे हैं। क्या वफाकी हुकूमत को अपने मेंबरान पे भी भरोसा नहीं है? नहीं, देखें जी, ऑर्डिनेंस का रवाज तो पुराना है और ऑर्डिनेंस का जो प्रोविज़न भी आइन में रखा हुआ है। तो जब गवर्नमेंट चाहे कभी इमीडिएट उसको इम्प्लीमेंट करना चाहे, अगर हाउस में पुट करते तो कमेटी इधर कमेटी फलां फलां, वो इसी के मकसद के लिए ऑर्डिनेंसेस का प्रोविज़न रहता है, आइन में है। और इसको आप पुट करेंगे हाउस के अंदर, पास कराएंगे। और मेरे ख़्याल में तो पहले भी ऑर्डिनेंसेस आते रहे हैं जमहूरी दौरों में भी। और आपको याद होगा जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जब शुरू में ख़ुद मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर थे और फिर उसको मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर कंटिन्यू करना चाह रहे थे, जिस पे इख्तलाफ हुआ था। और उस पर आपके ख़ान साहब जो जतोई साहब, लियाकत के वालिद साहब, मैं सर नाम उनका जहन से उतर रहा, वो अब्दुल हमीद ख़ान जतोई साहब
اس میں آپ کے کھوسو میر دریا خان کھوسو، اس میں اور کئی لوگ تھے جو اس وقت اختلاف کر کے اٹھ گئے تھے کہ ہم اس آپ کی چیز کو ووٹ نہیں دیں گے، وہ بھی آرڈیننس سے پھر وہ ہٹ گئے جب لوگوں نے اختلاف کیا، ورنہ تو مارشل ایڈمنسٹریٹر کنٹینیو کرنا چاہتے. ایسے تو ہمارے جو جمہوری روایت رکھنے والے لوگوں نے تو یہی کام کیا ہے. پرائم منسٹر صاحب کب سندھ کا دورہ کر رہے ہیں؟ اور پرائم منسٹر صاحب نے ہمیشہ کراچی کو ہی فوکس کیا ہوا ہے، باقی سندھ کے اضلاع ان کو کہیں نظر نہیں آ رہے. لاسٹ ٹائم پہ جو ہے انہوں نے دورہ کیا تھا سکھر، تو انہوں نے کہا تھا کہ سکھر کے لیے کوئی پیکیج کا اعلان کیا تھا. باقی سندھ کے سکھر کو حیدرآباد موٹر وے تو بن نہیں رہا ہے، لیکن باقی جو اضلاع تو وہ کیا وہ امپورٹنٹ نہیں ہے سکر باقی کے اضلاع بھی ہیں جہاں پہ سیلاب ہوا تھا، سیلاب سے متاثر اضلاع برسات میں. دیکھیں جی آپ تھرپارکر سے بلانگ کرتے ہیں تو تھرپارکر کے ٹوٹل پاپولیشن کو ہیلتھ کارڈ خان صاحب نے اناؤنس کیا ہے. اس آج بھی ہم کہہ رہے تھے کہ خان صاحب کو 50% ہیلتھ کارڈ اناؤنس کرنے چاہیے. اس میں رکاوٹ بھی سندھ گورنمنٹ ہے. سندھ گورنمنٹ اپنا شیئر نہیں دے رہی ہے. سندھ گورنمنٹ اگر چاہے تو اپنا ہیلتھ کارڈ بھی کر سکتی ہے، جو ان کی ذمہ داری ہے. ابھی آپ دیکھیں یہ آپ کو میں ادھر پڑھا ہوں SMC میں جنا ہاسپٹل پہلے تو بڑا شوق تھا، ڈیولوشن ہو، یہ سارے ڈپارٹمنٹ صوبے کے ملنا چاہیے. اب اتنا بڑا ہاتھی ان سے سنبھالا نہیں جا رہا ہے. اب یہاں موومنٹ چل رہی ہے. ڈاکٹرس نے مجھے ڈاکٹرس نے اپروچ کیا ہے کہ جی اب یہ جنا ہاسپٹل فیڈرل گورنمنٹ کو واپس لینا چاہیے. پہلی بات وہ خود بھی انہوں نے ریکمینڈ کیا ہے. پہلے شوق، اب جو آپ کے جنا ہاسپٹل کا حال ہو گیا ہے، باقی بھی تو ان کے انٹیریئر میں ہاسپٹلس کا کیا حال ہے، لڑکانے کا کیا حال ہے. وہ سارا دن تھر ہم نے بنا، آپ تو وہاں کے بلانگ کرتے ہیں، یہ تھر کی روڈیں میں نے بنائی ہیں، انہوں نے بنائی. یہ بلڈنگ جس میں بیٹھے ہوئے ہیں یہ میرا پروپوزل تھا، اور اس زمانے میں ہماری یہ سندھ اسمبلی کی بلڈنگ بہت تنگ تھی، سیٹیں تنگ تھی، لوگ بیٹھ نہیں سکتے تھے. جب آگے سے گزرتے تھے تو دوسرے کو اٹھ کے کھڑا ہونا پڑتا تھا، پھر گزرتے تھے. ہم نے کہا کہ ایک الگ بلڈنگ بنائے، کیونکہ پنجاب نے بنا لی تھی، فرنٹیئر نے بنا لی تھی، بلوچستان نے بنا لی تھی. ہم نے الگ بلڈنگ کا، اس میں بھی کوالٹی پہ کھایا گیا ہے. تو یہ بلڈنگ بھی میں نے افتتاح کیا. اور یہ جمہوریت ہے کہ میرا چیف منسٹر ہاؤس سے تصویر ہٹائی گئی. میرا ادھر جو بورڈ لگا ہوا تھا افتتاح کا، اس زمانے میں سردار احمد منسٹر تھے فائنانس کے، اس کے حوالے ہم نے پروجیکٹ کیا تھا، اور اس سارے پروجیکٹ کا بیڑا غرق کیا. کلیم یہ کرتے ہیں کہ جی ہم نے یہ بلڈنگ بنائی ہے. بلڈنگ کا افتتاح میں نے کیا تھا. ہم نے یہ پروپوزل دیا تھا کہ بھائی اب سندھ اسمبلی وہ پرانی وہ تاریخی اسمبلی ہے، اس کو اسی طرح سے رکھیں گے. اس میں اور بھی کوئی فنکشنز ہو سکتے ہیں، مگر لوگوں کی تعداد پاپولیشن کے حساب سے بڑھ رہی تھی تو ہم نے اسمبلی کو بڑا کرنا چاہا، اور کوالٹی کے سیٹیں وغیرہ سسٹم، مگر وہ ہوا نہیں. جو بھی ہوا چلو یہ بھی غنیمت ہے. تو چیزوں کا کریڈٹ یہ لیتے ہیں. تھرپارکر میں وہ جو اوپر ایک گڈی بھٹ کہتے ہیں مٹھی میں، اس کی سارا میں نے کیا، مگر یہ بعد میں کہتے ہیں ہم نے بنایا. تھرپارکر کی روڈیں ہم نے بنائی. بھائی علاقہ میرا تھا تو آپ نے لڑکانہ کو نہیں بنایا تو تھرپارکر کو بنا دیا آپ نے. تو یہ بتائیے گا کہ یہ تو چلو ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، آپ جب شروع میں جب آپ کو ایڈوائزر کے طور پہ جب آئے تھے تو بہت سرگرم، اس کے بعد آپ بالکل ہی خاموش ہو. بیمار ہو گیا تو اب آپ بتائیں، آپ بیمار ہوں گے تو سرگرم رہ سکتے ہیں؟ جیسے میں ٹھیک ہوا ہوں آج پہنچ گیا ہوں. کب سندھ میں انتظامی تبدیلی آ رہی ہے؟ انتظامی تبدیلی تو اب اللہ جانے کب آئے گی، مگر میں پھر ٹھیک ہو گیا ہوں تو ان کو بولیں بیلٹ باندھ کے رکھیں تھوڑے. اوکے جی، اللہ حافظ.